अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम तालीम और दुनिया के साथ मैं हूँ हिरा वहीद। नाजरीन, हमारे वालदैन जो बच्चों की परवरिश करते हैं अक्सर सख्ती करते हैं। बहुत से वालदैन बच्चों से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं बच्चों में एक निगलेक्ट जो है बचपन में रह जाता है कि दरअसल क्या होता है, ये नज़रअंदाज करना ही होता है या इसके लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स भी होते हैं, और बच्चों की ग्रूमिंग जो है वो किस हद तक अब चेंज करने की ज़रूरत है। इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करने के लिए हमने आज मदऊ किया है जलवत अली साहिबा को। मैम बहुत शुक्रिया। क्या कहेंगी, बच्चों की इमोशनल नीड क्या होती है और वालदैन की जानिब से उन्हें नज़रअंदाज करना, निगलेक्ट करना, दरअसल ये टर्म किस लिए यूज होती है? जी, बहुत शुक्रिया हीरा आपका, और एएसएफ टीवी का भी मैं शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी है कि मैं इस मौजू पे बात करूँ। मैं खुद भी मदर हूँ और मेरी 2 बेटियाँ हैं, और मैं खुद उनकी परवरिश जो होती है उसके हवाले से बहुत ज़्यादा कॉन्शियसली एफर्ट कर रही हूँ कि मैं ऐसी परवरिश करूँ कि एक बहुत अच्छी माँ साबित हो सके और मेरे बच्चे बहुत ज़्यादा एतमाद के साथ फलें-फूलें। बहुत अच्छा टॉपिक है। मैं इस टॉपिक को ज़रूर एप्रिशिएट करूँगी जो आप के इस प्रोग्राम के तहत आप लोगों ने इसे रखा है, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको ये बात बताऊँ कि बच्चों को जो निग्लेक्ट करना है, ये एक बहुत बड़ा इश्यू है हमारा। लेकिन हमने कभी इसे सोचा ही नहीं, इस तरह से सोचा ही नहीं है कि ये एक इश्यू है, क्योंकि हर वालिदैन ये अपना फ़र्ज़ समझता है कि बच्चों को डाँटना, बच्चों को इवन कि मारना, डाँटना तो हमारे लिए कोई मायने ही नहीं रखता है, लेकिन हम उनको मारना और उनके साथ ज़ोर ज़बरदस्ती करना तो एक आम सी बात है। लेकिन मैं आपको ये बताऊँ कि मैंने ऐसे बच्चे देखे हैं कि जिनके वालिदैन उनके साथ प्यार मोहब्बत से, या उनके बड़े बहन-भाई प्यार मोहब्बत से उनकी परवरिश करते हैं, उनको टाइम देते हैं, उनकी तरबियत में और उन बच्चों की तरबियत में जिनको निग्लेक्ट किया जाता है, बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। तो जो बच्चे निग्लेक्ट किए जाते हैं, अगर आप मुझे अलाउ करें तो मैं थोड़ी-सी रीज़न्स बताना चाहूँगी कि बच्चों को निग्लेक्ट किया क्यों जाता है हमारे इस माशरे में। मैं इस पे बात कर सकती हूँ? बिल्कुल, आप कर सकती हैं। जी, सबसे पहली वजह जो है इन बच्चों को निग्लेक्ट करने की, वो वजह तो ये है कि वालिदैन जो होते हैं हमारे यहाँ पे पॉवर्टी बहुत ज़्यादा है, और जो पॉवर्टी की वजह से वालिदैन सारा दिन अपने रोज़ के जो माश है उसके लिए अपना टाइम सर्व कर रहे होते हैं। तो वो इतने परेशान होते हैं कि वो अपने बच्चों को एक भरपूर ग़िज़ाइयत वाली जो डाइट है उनके लिए चाहिए, वो तो बहुत दूर की बात है। वो उनको 2 वक़्त की रोटी भी नहीं दे सकते, और जिसकी वजह से वो परेशान होते हैं और अपने बच्चों को टाइम नहीं दे पाते। सेकंड, मैं समझती हूँ कि सबसे बड़ी वजह ये है कि जिन वालिदैन के पास, दोनों के पास जॉब्स तो मौजूद हैं, लेकिन उनकी वेजेस इतनी कम है। हमारे इधर पाकिस्तान में आपको मालूम होगा कि मिनिमम वेज अभी 32,000 अनाउंस हुई है, और वो 32,000 जो है वो भी इम्प्लीमेंटेशन नहीं है उसके ऊपर, ठीक है? और अब आप ये देखें कि 32,000 रुपए में एक एक 2 अफ़राद का बच्चे और 2 अफ़राद जो हैं उनका गुज़ारा बहुत मुश्किल है। तीसरा, एलीट क्लास के बच्चे हैं। एलीट क्लास के पास पैसे तो मौजूद हैं, लेकिन वो भी अपने उन पैसों को बढ़ाने के लिए बिज़नेस मीटिंग, बिज़नेस पार्टीज़ के अंदर इतने ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं कि वो अपने बच्चों को नौकरों के हवाले करके, तो वो उनसे भी बरी-ज़िम्मा हो जाते हैं, उनको भी नेग्लेक्ट करते हैं, और फिर बच्चों पे जो इसके असरात हैं, अगर मैं उस पे थोड़ा-सा बात करूँ, बल्कि चौथी वजह एक और बहुत अहम वजह है कि सारे ही हालात ठीक हैं, घर के ज़रिए माश भी ठीक है, घर भी ठीक है, तो मियाँ और बीवी की जो आपस की चपकलिश है, जो वायलेंस है यहाँ पे, जिसको कि बहुत से बेशक लॉज़ बने हुए हैं, लेकिन वायलेंस को उस तरह से हम घरेलू मामला अभी तक भी समझ रहे हैं, और उसमें कोई इंटरफेयर नहीं करता, और वो बच्चों के ऊपर बहुत ज़्यादा उसके भी असरात मुरतब होते हैं, और वो निग्लेक्ट हो रहे होते हैं। जब मियाँ-बीवी दोनों आपस में लड़ाई-झगड़ा कर रहे हैं, तो बच्चे अंडरस्टूड है कि वो निग्लेक्ट हो रहे होते हैं। अब मैं ज़रा इनके असरात पे बात करना चाहूँगी कि बच्चों के ऊपर 2 तरह के असरात होते हैं। एक, उन पे नफ्सियाती असरात मुरतब होते हैं, दूसरा उनके ऊपर जिस्मानी असरात मुरतब होते हैं। नफ्सियाती इस तरह से कि वो बच्चे बहुत सहमे रहते हैं, डरे रहते हैं, उनके अंदर एतमाद की कमी होती है, वो बहुत चिड़चिड़ा फ़ील करते हैं, और उनकी, जब वो घर में इस तरह का माहौल देखते हैं बच्चे, माँ-बाप उनकी बात नहीं सुन रहे होते, चाहे वो छोटी-सी भी कोई बात क्यों नहीं है, तो वो बच्चे बाहर जाके लड़ाई-झगड़ा करते हैं, और घर से फ़रार को जो समझते हैं कि हम बाहर चले जाएँगे तो हम ठीक हो जाएँगे, तो वो जब बाहर जाते हैं, तो आप देखें बाहर जाके वो नशे के आदी हो जाते हैं, कोई किसी गलत हाथों में आ गए तो उनको भिखारी बना दिया, फिर उनके साथ सेक्सुअल अब्यूज़ेज़ के बहुत ज़्यादा चांसेज़ होते हैं। तो बच्चे
नफ्सियाती तौर पे तो इस तरह का असरात उन पे मुरतब होते हैं, लेकिन जिस्मानी तौर पे देखा जाए तो वो एक भरपूर इंसान, जो सेहतमंद इंसान होता है, उसकी ग्रोथ रुक जाती है, वो बिल्कुल वो नहीं हो पाएगा जिसको कि निगलेक्ट किया जाता है। और ज़हनी तौर पे अगर इंसान थका हुआ है तो उसका जिस्मानी तौर पे भी ऑब्वियस है कि वो ज़्यादा थकावट फ़ील करता है। तो जब उस पे नफ्सियाती असरात होते हैं तो जिस्मानी तौर पे उसकी ग्रोथ का रुकना, उसका रात को नींद का ना आना, भूख का ना लगना, ये सारे जो असरात हैं उसको एक मुअस्सर इंसान बनने का, मुअज़्ज़ज़ शहरी बनने का, एक मुहज़्ज़ब इंसान बनने से बहुत दूर ले जाते हैं। तो ये वाले जो असरात हैं, ये मैं समझती हूँ कि बहुत ज़्यादा हैं। एक बच्चा जो होता है वो, जैसे हम कहते हैं कि एक मुस्तकबिल का मामार है, जब वो ही तंदुरुस्त नहीं होगा तो वो कैसे अपने माशरे को आगे लेके चलेगा और कैसे एक तंदुरुस्त माशरा कायम होगा। बिल्कुल, जी। माशरे के ऊपर भी एक ज़िम्मेदारी बनती है कि ऐसे बच्चे और बच्चियाँ जो कि बचपन में किसी किस्म का भी निग्लेक्ट जो है वालिदैन की जानिब से, घरों के अंदर नानी-दादी, बड़े बहन-भाई सब लोगों की जानिब से कहीं न कहीं इग्नोर होके, कहीं न कहीं उनकी इमोशनल नीड ना मिलने की सूरत में जो उनके बच्चों का ब्रेन डेवलप होता है, किस तरह के आप केसेज़ देखती हैं कि वो जवानी में क्या वो अच्छी लाइफ़ गुज़ारते हैं? क्या सिर्फ़ और सिर्फ़ उनके अंदर एंगर ही देखने में मिलता है या फिर कोई न कहीं बेहतरी की कोई गुंजाइश होती है उन इंडिविजुअल्स में जब वो बड़े होते हैं? जी, बिल्कुल, आप सही कह रही हैं। मैं यहाँ पे वालिदैन के अलावा जो हमारे बड़े हैं घर के, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में ज़्यादातर जॉइंट सिस्टम को प्रेफ़र किया जाता है और जॉइंट सिस्टम होता है, और अगर फुल फ्लेज्ड चचा, ताया, खाला वग़ैरह नहीं भी साथ होते तो दादी-दादा का तो साथ होना बहुत अंडरस्टूड सी बात है, वो होते हैं। तो बच्चे सिर्फ़ वालिदैन की इग्नोरेंस का ही शिकार नहीं बनते हैं, बल्कि वालिदैन, नानी, दादी और एक डिस्क्रिमिनेशन जो बरती जाती है बच्चों के ही दरमियान। एक तो निग्लेक्ट किया जाता है टोटली बच्चों को। यहाँ पे मैं थोड़ा-सा जेंडर के हवाले से अगर कहूँ तो बच्चियाँ ज़्यादा निग्लेक्ट होती हैं बच्चों की बनिस्बत। लेकिन बच्चियाँ उसी तरह से जितना वो निग्लेक्ट होती है, इतनी उनके पास इतना सोचने की सलाहियत उनकी खत्म हो जाती है, उनका कॉन्फिडेंस खत्म हो जाता है। क्योंकि जब उनको निग्लेक्ट किया जाता है और उनको बचपन में कह दिया जाता है कि तुम बच्ची हो, तुमने हँसना नहीं, बोलना नहीं, तुमने ऐसे बैठना है, ऐसे नहीं बैठना, बाहर नहीं जाना। तो जब उनको इस तरह से किया जाता है और उनको फिर समझ नहीं आती कि वो करें तो करें क्या? तो वो बहुत ज़्यादा उनका जो होते हैं डिप्रेशन का शिकार हो जाती हैं और उनके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्कुल खत्म हो जाता है, और यही वजह है हम देखते हैं कि जब वो बड़ी होती हैं और फिर उनको कोई काम में अगर इन्वॉल्व किया जाए तो वो काम जब करते हैं तो फिर उनको उस तरह से वो इफ़ेक्टिव रोल प्ले नहीं कर पाती, जो कि वो कर सकती हैं अगर उनको प्रॉपर टाइम दिया जाता। तो इसी तरह से अगर हम ये देखें कि जब पॉवर्टी की वजह से बच्चे निग्लेक्ट होते हैं तो फिर उनको या तो चाइल्ड लेबर में भेज दिया जाता है, वालिदैन के पास खुद चूँकि नहीं है उस तरह से जॉब नहीं है, तो वो छोटे-छोटे बच्चों को ही आपने बाहर खोखे पे देखा होगा, उनको वर्कशॉप्स पे देखा होगा, उनके छोटे-छोटे रेस्टोरेंट्स पे देखा होगा, तो वहाँ जाके वो बच्चे और ज़्यादा नेग्लेक्ट हो जाते हैं और वहाँ पे तो उनका इवन की शनाख्त ही खत्म हो जाती है, उनका नाम तक नहीं रहता। आपने अक्सर देखा होगा कि हम जब जाके देखते हैं तो उनको आवाज़ क्या दी जाती है, ओए, छोटे, मुन्ने इधर आओ, तो वो उनकी नाम तक खत्म हो जाता है। फिर उनको पता ही नहीं होता कि वो उन्होंने करना क्या, उनकी जो सलाहियतें होती हैं वो खत्म हो जाती हैं। इसी तरह से चाइल्ड लेबर अभी तक डोमेस्टिक वायलेंस, आल्दो कि हमारे यहाँ पे डोमेस्टिक वर्कर्स के लिए बाकायदा लॉ बन चुका हुआ है और हम जो हमारे 14 साल से कम उम्र बच्चे-बच्चियाँ जो नहीं कर सकते वो काम किसी के घर में एज़ डोमेस्टिक वर्कर, लेकिन अभी तक प्रैक्टिकली हम खुद देखते हैं, अगर हम अपने घर से अगर मैं बाहर निकलती हूँ तो हर घर ने, हर सोसाइटी है, हालांकि ये बड़ी पढ़े लिखे लोगों की है, लेकिन हर घर में छोटे बच्चे जो हैं वो काम कर रहे हैं, लेकिन वो उस तरह से आपको मैं यकीन दिलाऊं, यहाँ पे मैं अपनी सोसाइटी में देखती हूँ, ये मीडिया की सोसाइटी है, यहाँ पे मैं देखती हूँ कि उतने वर्कर, उतनी फैमिलीज नहीं है जितने बच्चे हैं जो डोमेस्टिक वर्कर हैं, जो घरों में काम कर रहे हैं। अब आप ये देखें कि जितने दूसरे बच्चे हैं उतने ही वो हैं, यानी कि एक हमारे माशरे में अगर मैं ये कंपैरिजन करूं तो 50 ही बच्चे निग्लेक्ट हो रहे हैं और 50 ही बच्चे जो वो प्रिविलेज हैं यहाँ पे और वो उस तरह से पढ़ रहे हैं, लेकिन हमारा माशरा 50 के साथ तो नहीं बनना, वो 50 भी तो इधर ही रहेंगे ना। तो यही वजह कि हमारे बाहर जब हम निकलते हैं गली मोहल्ले में, कॉर्नर्स पे, फिर वो बच्चे अपनी एग्रेशन बहुत मुख्तलिफ तरीकों से निकालते हैं, कभी किसी छेड़खानी करके, कभी किसी को तंग करके, और उस तरह से वो एक डिसेंट
جیسے میں نے پہلے کہا کہ ڈیسنٹ مہذب انسان بننے سے وہ قاصر رہ جاتے ہیں، جن میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے، ہماری کمیونٹی کا قصور ہے، ہمارے معاشرے کا قصور ہے، جو کہ ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے۔ اور میں یہ بتاؤں کہ اس ٹاپک پہ ابھی تک ہم نے سوچنا بھی نہیں شروع کیا۔ یہ تو اس حوالے سے میں سمجھتی ہوں کہ آپ نے بہت اچھا اسٹیپ لیا، اور ہمیں ایز سوشل ایکٹیوسٹ، میں سوشل ایکٹیوسٹ ہوں، ڈیولپمنٹ سیکٹر میں کام کرتی ہوں، میرا ہر وقت گراس روٹ لیول پہ ورکرز کے ساتھ، کمیونٹی کے ساتھ واسطہ رہتا ہے۔ تو میں جب سے آپ نے یہ کہا، میں نے خود سوچا کہ میں اس کو ضرور اب ہائی لائٹ کروں گی اپنے مختلف جو میں سیشنز کرتی ہوں کمیونٹی میں، جو ٹریننگز کرتی ہوں۔ بالکل جلوت صاحبہ، آپ کیا کہیں گے کہ ری ہیب سینٹرز پاکستان میں کس طرح کے ہیں، ان کا کیا ماحول ہوتا ہے؟ کیا وہاں پہ ایموشنلی نگلیکٹڈ بچے، یعنی کہ جو نظر انداز کر دیے جاتے ہیں والدین کی جانب سے، فیملیز کی جانب سے، ایکسٹینڈڈ فیملیز کی جانب سے، کیا ان کا رول ہے؟ کیا کوئی مؤثر رول کردار ادا کر رہے ہیں؟ آپ کیسے دیکھتی ہیں ایسے ری ہیب سینٹرز کو؟ دیکھیں، ہمارے یہاں پہ یہ بڑے دکھ کی بات ہے کہ یہاں پہ جو ریہیبلیٹیشن سینٹرز بنے ہوئے ہیں نا، وہ نگلیکٹڈ چلڈرنس کے لیے نہیں ہیں۔ جو نیگلیکٹڈ تو ایک بہت بڑا ایک واسٹ ٹاپک ہے نا، مگر مثلا میں بالکل ٹھیک ہوں، اپنے بچوں کے ساتھ بات چیت کر رہی ہوں، لیکن میں انہیں نگلیکٹ کر رہی ہوں، لیکن ان بچوں کو کوئی پتہ نہیں یہ کہاں پہ اپنی رسائی حاصل کریں گے۔ ہمارے یہاں پہ جو ریہیبلیٹیشن کے سینٹرز بنے ہوئے ہیں نا، وہ جیسے چائلڈ پروٹیکشن ویلفیئر بیورو ہے، ایس او ایس ولیج، چلڈرن ولیج کا جو ایک بنا ہوا ہے، وہ بنے ہوئے آرفن چلڈرن کے لیے جن کے ماں باپ نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ اور پھر جو چائلڈ پروٹیکشن ویلفیئر بیورو کا بنا ہوا ہے، وہاں پہ وہ بچے جاتے ہیں کوئی ڈومیسٹک وائلنس کا شکار ہو گیا، یعنی کہ جسٹ نگلیکٹ ہونے پہ کوئی ادارہ نہیں بنا ہوا کہ جو ان کو وہاں پہ رکھے گا اور ان کے لیے وہ جو ہے وہ ان کو ریہیبلیٹیٹ کرے گا یا ان کو ایک بنائے گا۔ اب دیکھیں، یہاں پہ اب جن کے والدین ہیں وہ بچے بھی اسی طرح سے شکار ہیں۔ بہت سے بچے ایسے آتے ہیں، میں آپ کو ایک چھوٹا سا اگزامپل دینا چاہوں گی کہ بہت چھوٹی سی آبادی ہے یہاں پہ لاہور کے ایک سلم ایریا میں، وہاں پہ ہم لوگ نے کچھ سینٹر بنائے ہوئے تھے بچوں کے چائلڈ لیبر کی ایجوکیشن کے اوپر۔ وہاں پہ مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ میں ابھی اس ٹاپک پہ بات کر رہی ہوں، کیونکہ میں نے کوئی آج سے 7 سال پہلے اس بچے کے، ایک بچہ تھا اور ایک بچے مختلف گھروں کے تھے، اس بچے کے والدین اسی طرح سے اسے نگلیکٹ کرتے تھے، اور وہ کوئی بھی اس کی بات نہیں سنتا۔ وہ کہتے تھے تمہاری اماں کا حق ہے، تمہیں مارتی ہے، تو تمہارے بابا جو دیکھو ان کے پاس جاب نہیں ہے، وہ کیا کریں تمہیں، کیوں اس طرح سے کیا کریں وہ تمہارے ساتھ۔ وہ آگے باہر کا غصہ بچے پہ نکالنا، اور بچے نے ڈرے ہوئے بیٹھے رہنا سارا۔ پھر میں نے اسے آہستہ آہستہ تھوڑا سا اپنے ایک تو سینٹر میں جگہ دی جس پڑھنے کے لیے، وہ پڑھا وہاں پہ، اور آج وہ مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ بے شک وہ ایک ویلڈر ہی بنا ہے، لیکن چونکہ ہمارا ایک نان فارمل سی ایجوکیشن تھی، کوئی آگے نہیں وہ جا سکا، تو لیکن وہاں پہ اس کو تھوڑا تھوڑا میں نے ایز مدر ٹریٹ کیا۔ اس کو میں نے کہا کوئی بات نہیں بیٹا، آپ کی اماں کے پاس، ابا کے پاس اس طرح سے ٹائم، ان کے اماں ابا کے پیرنٹس میں ہم نے کمیٹیاں بنائی تھی، وہاں پہ پیرنٹس کو بلا کے ہم نے ان کو بولا تھا کہ اپنے بچوں کے ساتھ اس طرح سے بہیو کرو۔ ان کو تھوڑا، ہوم بیس ورکرز ہیں، وہ بچوں کو ٹائم نہیں دے پاتی کیونکہ وہ سارا دن کام کر رہی ہوتی ہیں، اور ان کے پاس اتنی کم اجرت ہے کہ یقین کریں کہ 5 سے 6 ہزار پر منتھ ایک خاتون صرف اتنا کما پاتی ہے، اور 12-14 گھنٹے کام کر کے۔ تو وہ بھی پھر بچوں کو، بچہ پاس ہے، وہ موتی لگا رہی ہے، بچے نے پکڑنا ہے، وہ بچے کو ہٹا رہی ہے، بیٹا پیچھے ہٹ جاؤ، پیچھے آ جاؤ، میرے پاس کوئی نہ آئے، میرے پاس غم ہے، میرے پاس مختلف قسم کے جو وہ چیزیں تیار کر رہی ہوتی ہے، تو وہ ان کو نظر انداز بھی کر رہے ہوتے، بچے کو بھوک بھی لگ رہی ہوتی ہے، وہ کہتی ہے اچھا میں 2 موتی لگا کے پھر آتی ہوں تیرے پاس۔ تو اس طرح کے بچوں کے ساتھ کے لیے جو میں نے کام کیا ہے وہ تو یہی ہے کہ ان کو میں نے کاؤنسلنگ کی ہے، ان سے بات چیت کی ہے، ان کو سائیکو سوشل سپورٹ کا ہم نے ایک یونٹ بنایا ہوا تھا جس میں ہم ایسے بچوں کو دیتے تھے، لیکن اس کے اندر بھی یہ کہا جاتا تھا نہیں، خدا نخواستہ کسی کے ساتھ کوئی ابیوز ہوگا تو وہ آئے گا تو یہاں پہ پھر اسے دی جائے گی، کوئی ٹرامائز ہوگا تو اس کو یہاں پہ بلایا جائے گا تو اس کے ساتھ۔ تو ہمارا یہاں پہ المیہ یہ ہے کہ ادارے یہ جو چند ایک میں نے بتائے یہ موجود ہیں، لیکن یہ ان بچوں کے لیے ہیں جو کہ وہاں پہ ہیں۔ تو میں یہاں پہ ویسے یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ
ایک میں بچی کی بھی بات بتا دوں، وہ بچی آج کل ڈاکٹر بن رہی ہے اور مجھے اتنی زیادہ خوشی ہوتی ہے کہ کوئی 10 سال پہلے جب وہ ادھر آئی تھی تو اس نے وہ پڑھا، پھر اس کے بعد اس نے اسٹیپس لے کے تو پھر آگے جب وہ پڑھی تو وہ ڈاکٹر بن رہی ہے۔ اس نے پھر مجھ سے رابطہ کیا کہ جی اس طرح سے میں وہی بچی ہوں جو آپ کے ادھر چائلڈ لیبر میں پڑھتی تھی سینٹر میں، تو میں اب یہ ڈاکٹر بن گئی ہوں۔ اس کے ساتھ بھی یہی پرابلم تھا، اس کا باپ جو تھا وہ ایک مستری تھا، جو کہ مزدور اور مستری ہوتے ہیں، گھر بناتے ہوتے ہیں۔ ماں ہوم بیس ورکر تھی، اس کو بہت زیادہ پڑھنے کا بہت زیادہ شوق تھا، لیکن وہی بات کہ نہ تو وہ فیسیں ادا کر سکتے تھے، لیکن اس کے علاوہ اس کو کوئی 2 لفظ پیار کے بھی نہیں وہ بولتے تھے کیونکہ ان کے پاس ٹائم ہی نہیں تھا۔ لیکن جب وہ ہمارے پاس آئی، اس کی کاؤنسلنگ کی گئی، اس کو ٹائم دیا، ٹیچرز کو میں نے کہا کہ آپ نے اسے ضرور ٹائم دینا ہے، میں نے خود اس کو ٹائم دیا، پرنسپل سے بولا اسے ٹائم دینا، تو جب اسے ٹائم دیا گیا تو وہ بچی اپنے اس سے نکل کے تو آج وہ ڈاکٹر بن رہی ہے۔ تو یہ اس طرح کی اگزامپلس موجود ہیں۔ تو ادارے جو ہیں وہ تو ایسے بچوں کے لیے ہیں، اس طرح کے بچوں کے لیے کوئی اس طرح سے میں نہیں سمجھتی کہ کوئی ہے، لیکن یہ ادارے اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ اب یہ دیکھیں بچے یتیم ہو گئے ہیں، ان کے کوئی پالنے والا نہیں ہے تو وہ اس ایس او ایس میں چلے گئے ہیں، وہاں پہ وہ اچھا ہے ان کا ماحول، ان کو پرورش کرتے ہیں، ان کی ساری ضروریات پوری کرتے ہیں، لیکن یہ جو اور بچے نگلیکٹڈ ہو رہے ہیں نا، ان کے لیے کوئی ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ صرف یہ کہیں کہ جسٹ نگلیکٹ ہوئے ہیں تو وہ ان کے لیے کوئی ادارہ ہو، وہ ایسا نہیں ہے سین۔ جلوت صاحبہ، اس میں والدین کو آپ کیا صلاح دیں گی؟ کیا وہ اپنے بچوں کو کوئی مخصوص دن میں ٹائم دیا کریں یا کوشش کیا کریں کہ تھوڑا سا ہی ٹائم بچوں کے لیے نکالیں، کچھ بچوں کی بھی سنیں، کچھ اپنی بھی سنیں؟ والدین کو کیا صلاح دیں گی؟ بالکل، میں خود جینڈر اسپیشلسٹ ہوں اور میں جینڈرس کی ٹریننگس بھی کرتی ہوں، اور میں اس میں بھی یہ بچوں کو، نہ صرف والدہ کو، ہمارے یہاں پہ ایک المیہ یہ ہے کہ جو بچیوں کی جو پرورش کی جاتی ہے نا، بچیوں اور بچوں کی، اس میں یہ ایک تو ان کو لائف اسکل بیسڈ ایجوکیشن کا بہت زیادہ فقدان ہے، وہ نہیں دی جاتی ہے۔ جب وہ پیرنٹ بن جاتے ہیں نا تو اس سے پہلے ان کو پیرنٹس ہونے کی جو اور اپنے بچے کی پرورش کس طرح سے کرنی ہے اس طرح کی کوئی کاؤنسلنگ نہیں کی جاتی، ان کی کوئی ٹریننگ نہیں ان کو، یا کاؤنسلنگ نہیں کی جاتی اس میرڈ کپل کی۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ والدین کو اپنے بچوں کو میکسیمم ٹائم دے سکتے ہیں۔ میں خود ورکنگ خاتون ہوں اور میں نے جاب ایک دن بھی نہیں چھوڑی اپنی، ڈیورنگ پریگنینسی بھی میں جاب پہ رہی، اور بچوں کو بس وہی جو میٹرنٹی لیو ہوتی ہے وہی اپنے بچے کے ساتھ 3 منتھ اسپینڈ کی، اور اس کے بعد پھر جاب شروع کر دی۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ والد اور والدہ دونوں اگر بچے کو کوالٹی ٹائم دیں، اس میں زیادہ ٹائم، کوانٹٹی اور کوالٹی میں فرق ہے۔ ایک تو کوانٹٹی، سارا دن ماں بچے کے پاس بیٹھی رہے اور اسے ڈانٹتی رہے، ڈپٹتی رہے، تو میرا خیال ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ لیکن کوالٹی ٹائم اگر آپ اپنے بچے کو دیتے ہو، اس سے بات کرتے ہو، اور یہ ٹائم میں سمجھتی ہوں کوئی بھی ورکر جو 12 گھنٹے کام کرتا ہے یا 14 گھنٹے کام کرتا ہے وہ بھی دے سکتا ہے، لیکن یہ پرائورٹیز کی بات ہے۔ والدین کو اپنی پرائورٹیز سیٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور اکثر والد جو ہیں، مائیں جو ہوتی ہیں اب بچے کو نہلا بھی رہی ہوتی ہیں، پیمپر چینج کر رہی ہوتی ہیں، ساری رات ماں اس کے ساتھ ہو رہی ہوتی ہے، والد جو ہے اس نے بے شک کام پہ جانا ہے یا نہیں جانا، وہ قدر نہیں کرتا کہ وہ اس کے ہو۔ تو فرسٹ آف آل تو میں اپنے جو میل ساتھی ہیں ان کو بھی یہ کہوں گی کہ فیمیل کے ساتھ آپ دونوں پیرنٹس بنے ہیں نا، تو دونوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ایک دوسرے کا ہاتھ بٹائیں۔ اگر اور بچہ رات کو نہیں سو رہا تو آدھا ٹائم وہ گزارے، آدھا ٹائم وہ گزارے۔ اور اس میں کیا ہوگا، اس میں یہ ہے کہ والد بھی انجوائے کرے گا۔ بچہ جو کپڑے چینج کرتے ہیں ہم بچے کے، اور وہ ٹکیلیاں کر رہا ہوتا ہے، شرارتیں کر رہا ہوتا ہے، ہاتھ پاؤں پھیلا رہا ہوتا ہے، تو میں عموماً یہ کہتی ہوں کہ یہ جو مرد ہے نا اس سے محروم رہتے ہیں، وہ جو چہک ہوتی ہے بچے کی اس سے وہ محروم ہو جاتے ہیں۔ تو والدین دونوں کو بچوں کو کوالٹی ٹائم دینا چاہیے، اور یہ ٹائم اگر سارا دن میں ان کے پاس نہیں نا، تو رات کو سوتے وقت کم سے کم ان سے پورے دن کی کہانی پوچھ لی جائے کہ بیٹا آج کا دن کیسا گزرا۔ 2-3 سوال ہیں وہ والدین اپنے بچوں سے پوچھ لیں۔ پہلا سوال کہ بیٹے آج کا دن کیسا رہا آپ کا، بچہ پورا بتائے گا، وہ جو بھی وہ چھوٹی چھوٹی بات بھی بتا رہے ہیں اسے سنیں اور توجہ سے سنیں۔ بچہ بڑا مائنڈ کرتا ہے اس چیز کو، ماما آپ کا دھیان تو کہیں اور ہے تو آپ میرے سے بات کر رہے ہو، یا آپ کا بار بار فون آ رہا ہے آپ کا، تو نہیں، اپنا جو آپ کا کام کا ٹائم ہے، کام کے فون ہے ان کا ٹائم علیحدہ سے رکھیں، اور اپنے بچوں کا ٹائم علیحدہ سے رکھیں۔ پھر کھانا
सुबह नाश्ते का टाइम भागम भाग में हो रहा होता है, चलें बच्चे भी जा रहे होते हैं, वालिदैन को भी जल्दी होती है, नहीं कर सकते, लंच भी नहीं अमूमन हो पाता, लेकिन डिनर का एक टाइम जो है मैं समझती हूँ वो रखा जाए और ज़रूर रखा जाए और उसमें वो कर सकते हैं। लेकिन इसमें से भी पहले मैं थोड़ा-सा ये कहूँगी कि हमारी रियासत की ज़िम्मेदारी बनती है बहुत ज़्यादा। अभी अगर जैसे मैं बात करूँ कि डिनर का टाइम एक होना चाहिए, लेकिन हमारे जो मोस्टली वर्कर्स हैं उनको ओवर टाइम अगर लगाना पड़ता है, उनकी इनकम इतनी कम है कि वो खुद, आपने देखा 2-2 जॉब्स का रुझान बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, लोग पार्ट टाइम जॉब भी कर रहे हैं और जो दूसरे वाले वर्कर हैं जो ओवर टाइम जिनको मिलता है वो ओवर टाइम लगा रहे होते हैं, तो वो फिर वो टाइम भी उनका स्किप हो जाएगा, वो डिनर भी इकट्ठे नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे ये कि हमारी रियासत जो मिनिमम वेज है उससे निकल के वो डिसेंट वेज की तरफ जाए। डिसेंट वेज यानी कि वर्कर को इतनी एक वर्कर की तनख्वाह हो कि वो अपने बच्चों को एक अच्छे तरीके से पाल सके, उनकी तमाम ज़रूरियात पूरी कर सके और उनके साथ टाइम भी स्पेंड कर सके। तो मैं यहाँ पे यही कहूँगी, जो अभी बहुत से अंडर एज बच्चे हैं ड्राइविंग करते फिर रहे हैं, और अभी पिछले दिनों जो आपने देखा कि वो बच्चे ने कितने ज़्यादा अफराद को अपने एक्सीडेंट में ख़त्म कर दिया और फिर ये लाइसेंस की बात हुई और ये वो, तो ये भी एक निगलेक्ट हुए बच्चों की ही एक किस्म है जो कि बाहर निकल आती है, क्योंकि घर में उनके पास उस तरह से कोई टाइम देने के लिए नहीं होता है, तो वो फिर इस तरह से, और उनके पास अवेलेबिलिटी है, गाड़ी है, बाइक है, कोई भी चीज़ है, तो वो निकल आते हैं बाहर, तो वो फिर जाके तो इस तरह से अपना जो एग्रेशन है वो निकालने के लिए इस तरह से करते हैं। तो इसमें वालिदैन, हमारी रियासत और हमारा माशरा, हमारे यहाँ पे नेबरहुड का जो कॉन्सेप्ट है, हमारा जो मुल्क है इस तरह से नेबरहुड का कॉन्सेप्ट है। अब अगर आप देखें बड़ी-बड़ी सोसाइटीज़ में नेबर्स का कोई रोल ही नहीं रहा, जबकि हमें याद है कि छोटे होते नेबर्स भी कह देते थे, वो भी कुछ ना कुछ नसीहत कर देते थे, अच्छी बात बता देते थे जो ज़हन में रहती थी। तो माशरे को भी पूरा रोल अदा करना चाहिए कि बच्चे सबके सांचे हैं, बच्चों ने पूरे मुल्क को, पूरे माशरे को आगे लेके चलना है। जी। बहुत शुक्रिया व्यूवर्स, ये थी हमारी एक्सपर्ट जलवत साहिबा। इनकी बातें आपने सुनी, कितनी ही ज़्यादा मुफीद थी तमाम वालिदैन के लिए और उन लोगों के लिए भी कि जिनके ख़ुसूसन छोटे बच्चे हैं। कम से कम वो उनकी ग्रूमिंग के साथ साथ बच्चों को तवज्जो दें, बच्चों को टाइम दें, बच्चों की बातें सुने, उनके साथ कम से कम एक डिस्कशन लेवल के ऊपर आएँ और बच्चों के हर मसले के ऊपर बात सुनने के लिए वालिदैन का होना बहुत ज़रूरी है। माशरे के तमाम एलिमेंट्स को इन चीज़ों के ऊपर देखना चाहिए कि बच्चे हमारे जो कल का मुस्तकबिल है कि वो निगलेक्ट ना हो। तालीम और दुनिया से मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।